अस्सलाम वालेकुम टॉरस दोस्तों, कैसे हैं? उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। 2026 दूसरे महीने में जो प्लानिटरी पोजीशन चेंज हो रही थी, उस सिलसिले का ये प्रोग्राम आपके सामने हाज़िर है। इससे पहले आपने देखा होगा जनवरी, फ़रवरी, आज हम करेंगे फ़रवरी से मार्च तक का सिलसिला, ये पूरे महीने का, जो 20 फ़रवरी से ऑलमोस्ट 20 मार्च तक आपके सामने होगा। टॉरस साइन कैसा होगा? आपकी प्लैनेटरी पोज़ीशन अगर मैं ये देखता हूँ तो किस किस्म की है? अच्छा, ये मैं अमूमन बताता नहीं, लेकिन बहुत से लोगों ने मुझसे ये रिक्वेस्ट की थी कि जब आप अपना मंथली हॉरोस्कोप बताएँ तो उसमें रफ़ली हमारी प्लैनेटरी पोज़ीशन को ज़रूर डिस्कस कीजिएगा। तो उसमें नोट कर लीजिएगा, आपकी सूरज आपके 11वें घर में आयशात के खाने में मौजूद है। सैटर्न, ज़हल जो आपका 12th हाउस है, एरीज़, उसमें अभी रिसेंटली यानी 15th फ़रवरी को आया, और इस वक़्त जब हम आगाज़ कर रहे हैं तो ये मून पोज़ीशन उसके साथ होगी। जुपिटर जिसे खुदा की रहमत कहते हैं, ये आपके 3rd हाउस में मौजूद है हमेशा की तरह। अब दोस्तों इसकी रोश और मार्स आपके 10th हाउस में, ये मेजर प्लैनेटरी पोज़ीशन है जो प्रोग्राम से पहले मैं आपके साथ शेयर करने चला जा रहा हूँ, ताकि इसकी रोशनी में आपको अंदाज़ा हो सके कि आपके सितारों की पोज़ीशन क्या है और आपने किस तरीके से आने वाले वक़्त में इसको अकॉर्डिंगली एक्ट करना है। सबसे अहम चीज़ क्या होती है कि जब कोई ऐसा सितारा जो थोड़ा-सा डिफ़िकल्ट होता है, जब वो आपके 12th हाउस में होता है, सैटर्न है, उसके साथ-साथ मून पोज़ीशन भी है, तो ये ऐसे-ऐसे हालात पैदा करता है कि जहाँ कभी-कभी आपको यूँ महसूस होता है कि बैक एंड के ऊपर ऑफ़िस में, बिज़नेस में, कुछ और जगहों के ऊपर जहाँ-जहाँ आपके माशी मफ़ादात वाबस्ता हैं, वहाँ चीज़ें डिफ़रेंट तरीके से हो रही हैं। कोई ऐसी साज़िश तो नहीं मैं कहूँगा, कोई ऐसी छोटी-मोटी मूव हो रही है जिसकी वजह से आपको अपनी फ़ाइनेंशियल सक्सेस मिलने में थोड़े से प्रॉब्लम्स की इंडिकेशन है। मसलन आपकी प्रमोशन ड्यू थी, लेकिन वन और द अदर रीज़न उसमें रुकावट पैदा होती हुई दिखाई देती है। इसी तरह आपकी कोई कॉन्ट्रैक्ट किया था, आपने सर्विस दी थी, आपकी पेमेंट ड्यू थी, लेकिन पेमेंट आपको वसूल नहीं हो रही, और उसके होने में कोई न कोई एक ऐसा ह्यूमन फैक्टर है जो कॉन्शियसली या अनकॉन्शियसली, यानी दूसरे लफ्ज़ों में मैं कहूँ चाहते हुए और ना चाहते हुए भी आपके खिलाफ काम कर रहा हो सकता है। अच्छा, आपने इस चीज़ को बड़े गौर से समझना है कि हो सकता है। होता यूँ है कि जब इंसान मुश्किल में होता है, तकलीफ़ में होता है, तो वो कहते हैं कि ये वो लम्हा होता है जब उसका ईमान कमज़ोर होता है। और जब ईमान कमज़ोर होता है तो हम अपने इर्द-गिर्द के लोगों के इंटेंशन, उनकी नीयतों के ऊपर सबसे पहले जिसे कहते हैं शक करते हैं। मैं इसीलिए आपसे बात कर रहा हूँ और यही कह रहा हूँ कि हो सकता है, होगा नहीं, चांसेस हो सकते हैं। लेकिन अब क्या तरीक़ाकार है? तरीका ये नहीं होता कि आप फ़ौरी तौर पे अपने इर्द-गिर्द बिला जवाज़ लोगों के साथ लड़ना-भड़ना शुरू कर दें, शिकवा शिकायत शुरू कर दें, नहीं। बल्कि ये देखिएगा लॉजिकली कि कोई चीज़ें ऐसी तो नहीं है जहाँ कुछ मफ़ादात का टकराव है, कोई क्लैश है। अगर ऐसी कोई चीज़ है तो उसे आपने बड़े समझदारी के साथ हल करना है, ताकि वो आपको नुकसान का सबब ना बन सके, और ना ही कन्फ्रंटेशन में खुल के आना है। बिल्कुल, मसलहत की वजह से, एहतियात की वजह से अपने ख़यालात को अपने कंट्रोल में रखना है, अपनी ज़ुबान, अपने लबो लहजे को अपने काबू में रखना है। ये जनाब पोज़ीशन जब आपकी होगी तो आपकी बिज़नेस में पार्टनर्स के साथ, जॉब में अपने सीनियर्स के साथ, अपने सबॉर्डिनेट्स के साथ, आपके रिलेशनशिप में बहुत बेहतरी होगी, इंशाल्लाह बहुत आसानी भी होगी। उसके बाद फाइनेंशियल मैटर्स किस किस्म के होंगे? आपने देखा होगा कि जब सैटर्न आपके 11th हाउस में था तो इनकम हाउस को थोड़ा-सा स्क्वेयर बनने की वजह से प्रॉब्लम्स की इंडिकेशन थी। अलबत्ता अभी जब हम देखते हैं तो क्या होता है कि अखराजात में इज़ाफ़ा गैर मुतवक्को कोई रीज़न बन सकती है, उसकी वजह से इज़ाफ़ा होता हुआ दिखाई देता है, और किसी बड़ी रकम की वसूली जो थी रुकी हुई थी, उसमें आगे जाके तो चांसेस होते हैं, लेकिन सरेदस्त कोई ऐसी बड़े पॉजिटिव किस्म के, स्ट्रॉन्ग किस्म की इंडिकेशन नहीं है कि जहाँ आपकी अमाउंट जो डूबी थी, फँसी है, वो आपको फ़ौरी तौर पे मिल सके। बल्कि अगर आपने अपनी सर्विसेज़ किसी के साथ मिल के कुछ ही मुश्तरका मफ़ादात में कोई काम किया था और उससे आपको उम्मीद थी कि आपको कुछ पैसे मिलेंगे, तो शायद वो भी डिले हों। अलबत्ता अगर आप सर्विस प्रोवाइडर हैं, आप
اکیلے ہیں، گروپ کی شکل میں ہیں، کمپنی کی شکل میں ہیں، تو آپ نے جو کام کیے تو اس کی بلنگ آپ ٹائملی کرتے رہیے گا اور فالو اپ بھی آپ کرتے رہیں گے، تاکہ آپ کو وقت کے اوپر آپ کے ریسیویبلز ہیں وہ مل سکے۔ اسی طرح آپ کے اوپر تھوڑا سا جو آپ کی لون لائبلٹیز، کریڈٹ کارڈ، بینکس، ان چیزوں کے ذرا سے دباؤ بھی آتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ اگر ایسی کوئی پوزیشن تو کوشش کیجیے کہ کچھ نہ کچھ دے کے معاملات کو چلتے رہنے دیجیے گا۔ یہ جناب آپ کی مالی پوزیشن ہے۔ اس کے بعد بیرون ملک امیگریشن کے امکانات، کیونکہ جوپیٹر آپ کے تھرڈ ہاؤس میں موجود ہے، نائنتھ کو سپورٹ کر رہا ہے، تو اسٹل ہے۔ اگر آپ اسٹوڈنٹس ہیں، آپ نے باہر جانا ہے، آپ نے اسکالرشپ کے لیے اپلائی کیا ہے، فالو اپ کیجیے گا، لکھتے رہیے گا۔ مختلف ملکوں میں، مختلف ایریاز میں جاب کے لیے متلاشی ہیں، تو ایگزیکٹلی یہ وقت بھی اس کے لیے بڑا پوٹینشیل ہے، برابر ہے، بشرطے کہ آپ رائٹ ڈائریکشن میں رائٹ موومنٹ کر کے اپنی کوششوں کو جاری رکھیے گا۔ یہاں میں سمجھتا ہوں کہ یہاں سے آپ کو آسانیاں ہوتی ہوئی دکھائی دیتی ہیں۔ اسٹوڈنٹس کے لیے چونکہ ٹویلتھ ہاؤس میں سیٹن کی موجودگی جو ہے ذرا سا ایک نئے اینگل لے کے آتی ہے۔ یوں دکھائی دیتا ہے کہ ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز جو ہیں وہ آپ کی مین جو آپ کی زندگی کا کورس آف لائن ہے، ایجوکیشن ہے، چیزیں ہیں، سارا کچھ اسے ڈسٹریکٹ کرتی ہوئی دکھائی دیتی ہے۔ تو اپنے آپ کو آپ نے فوکسڈ کرنا ہے، ٹریک پہ رہنا ہے، اپنے وقت اور اپنے فائنانسز کو ضائع نہیں کرنا، یہ چیز ذہن میں رکھ لیجیے گا۔ اسی کے ساتھ ساتھ پروفیشنل کالجز میں داخلہ لینے والے بچوں کے لیے یہ ہوگا کہ آپ کے اے لیول او لیول کے ایگزام بھی ہو رہے ہوں گے، یہ پیریڈ اس طرح کا، تو یہ بہترین کوشش کریں گے، پوری کنسنٹریشن کے ساتھ ٹائم دیں گے، تو آپ کو اپنی مرضی کے مطابق انشاءاللہ نتائج بھی ضرور ملیں گے۔ یہ جناب دوستو پلانٹری پوزیشن تو ہے آپ کی اس چیزوں کی۔ اس کے بعد شادی، ڈیفینیٹلی پرپوزلز تھا، آیا چلا گیا، واپس نہیں آیا، یہ آپ کو گاہے بگاہے فیل ہوگا، ایسا ہوتا ہے۔ سیٹن آپ کے 12th ہاؤس میں ہے، یہ فیک اینڈ فالس قسم کی ہوپس پیدا کرتا ہے، اور اس کی وجہ سے آپ اوور کانفیڈنٹ ہوتے ہیں، جبکہ ریالٹی میں شاید چیزیں اس طریقے سے نہ ہوں۔ اس لیے جناب آپ نے اپنی جذباتی معاملات کو بڑا کنٹرول میں رکھنا ہے، ایموشنز کو کنٹرول میں رکھنا ہے۔ اگر کہیں محبت ہے، بات چیت جاری ہے، گفتگو فون پہ ہوتی ہے، تو شکوہ شکایت کم، سننا زیادہ ہے، بولنا کم ہے، دوسرے کو سمجھنے کی کوشش کرنی ہے، جس کی وجہ سے آپ کی زندگی میں بہتری اور آسانیاں پیدا ہوں گی۔ پرپوزل جو پیچھے آئے تھے اور وہیں پلٹ کے ان کے دوبارہ آنے کی امید بھی ہو سکتی ہے۔ میرج کے پوائنٹ آف ویو سے بھی یہ پیریڈ اچھا ہے۔ اگر کوئی آپ کی شادی شدہ زندگی میں کوئی مسائل ہیں، ان کی وجہ سے آپ اپنے اسپاؤس سے سیپریٹ ہیں، تو مل بیٹھنے کا بھی وقت ہے، واپس ریکنسیلیشن کا بھی وقت ہے، نئے جوڑوں کے لیے محبت میں شامل ہونا، اور اس کے بعد شادی میں ہونا، انٹروڈیوس ہونا فیملی میں، کانفیڈنس کے ساتھ اپنے آپ کو پیش کرنا، یہ بھی ایک بہتر اور اچھا وقت ہے۔ انشاءاللہ اس میں آسانیاں بھی آپ کی زندگی میں ہوں گی۔ ہیلتھ سے متعلق اگر میں یہ کہوں گا کہ آف اینڈ آن، چونکہ پلانٹری پوزیشن اس طرح کی ہے جہاں آپ کی ہیلتھ ایشوز آپ کو تھوڑے سے ڈسٹرب کریں گے، آپ کی چیسٹ انفیکشن، الرجی کے فیکٹرز ہوں گے، اسی طرح آپ کے پیروں اور تلووں میں درد کی یا ایکسٹرا سینسٹیوٹی ہونے کی وجہ سے آپ کو کوئی شکایت پیدا ہو سکتی ہے، اور اس شکایت کا بہترین علاج یہی ہوتا ہے کہ اپنی امیونٹی اور اپنی ہیلتھ کو آپ نے اچھے طریقے سے بڑھانا ہے۔ نیند کی کمی کا بھی شکار ہو سکتے ہیں۔ اسی طرح اگر میں مشورہ آپ کو دوں گا کہ اگر آپ ہیلتھ انشورنس لے سکتے ہیں اگلے 3 سالوں کے لیے، تو یہ آپ کے لیے بہتر اور فائدہ مند ہوگا۔ دوستو یہ پلانٹری پوزیشن تھی اس ویک کی، اس منتھ کی، بلکہ میں یہ کہوں گا نیکسٹ ستارے کیا کہتے ہیں، یہ لے کے آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے، اور ہمیشہ کی طرح میری یہ ریکویسٹ کہ چینل سبسکرائب بھی کرنا ہے اور دوستوں کے ساتھ آپ نے اس کو شیئر بھی کرنا ہے۔ خدا حافظ۔